बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अक़वाम मुत्तहिदा में ललकार के बाद पाकिस्तान के एक ऐसे शिप के ऊपर अटैक हुआ है जो कि नाज़रीन बहर अरब ये रेड सी के पानियों में था। ये नाज़रीन हमला कहाँ से किया गया, किसकी जानिब, पाकिस्तान के 27 क्रू मेंबर्स जो हैं उनके हवाले से कुछ अहम तरीन खबरें आ रही हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं और ये मुमकिन तौर पर अटैक कहाँ से हुआ है इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी तशवीशनाक खबर आ रही है। पहली बात तो ये कि ज़रा थोड़ा सा गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान होने वाले जो वाक़यात हैं उनके ऊपर थोड़ी थोड़ी आप नज़र दौड़ाएं तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान की जानिब से बड़ा ही वाज़ेह तौर पर मौक़िफ़ फ़लस्तीन के मामले के ऊपर लिया गया है और पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जो पाकिस्तान की पोजीशन है उसमें वाज़ेह तौर पे बताया कि ये बेलचक पोजीशन और पाकिस्तान जो है वो फ़लस्तीन की उस रियासत को तस्लीम करता है, आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत को, जिसका दारुल हुकूमत जो बैतुल मक़दस हो। तो अब नाज़रीन इसके बाद जो है वो पाकिस्तान ने जो गज़ा के अंदर कत्लेआम हुआ है उसकी भी पुरज़ोर मज़म्मत की है और इसके साथ ही पाकिस्तान ने नाज़रीन भारत के भी हवाले से बड़ी गैर मामूली जो है वो बातें की और बड़ा वाज़ेह अल्फाज में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने अपना मौक़िफ़ दिया। अब नाज़रीन हुआ ये है कि इस वाक़े को तकरीबन 24 घंटे भी नहीं गुजरे कि एक जो शिप है ये नाज़रीन एम्प्टी क्लिपर इसका नाम है और एम्प्टी क्लिपर बेसिकली एक कार्गो शिप है जो कि बंदर अब्बास से LNG लेकर जो है वो पहुंचा है यमन और नाज़रीन इसके ऊपर ड्रोन अटैक हुआ है। नाज़रीन बताया जा रहा है कि ये जो शिप है एम्प्टी क्लिपर, इसमें 27 पाकिस्तानी क्रू मेंबर्स जो हैं वो मौजूद हैं। मतलब ये कि ये पाकिस्तान ही की जानिब से ले जाया जा रहा था और इस बारे में पता था कि ये पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी इसमें बड़ी तादाद में मौजूद हैं। तो नाज़रीन जब ये हमला हुआ है तो इस हमले के दौरान नाज़रीन ये कहा जा रहा था, ये खबर आ रही कि हौसियों की जानिब से जो रेड सी के अंदर तमाम तर जहाज़ों को निशाना बनाया जा रहा है तो उनकी जानिब से इसे निशाना बनाया गया ड्रोन के ज़रिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि जो खुद हौसियों के लिए ये इसके लिए यमन के लिए जो LNG लेके गया है तो उसको जो है वो उन्होंने क्यों निशाना बनाना था, ये खुद हमला क्यों करे। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसराइल की जानिब से इसको लॉन्ग रेंज ड्रोन्स के साथ निशाना बनाया गया है और इसका मकसद क्या है या फिर कोई मैसेज दिया गया है। इब्तदाई तौर पे बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के अमले के जो तमाम अफराद हैं, ये 27 के 27 पाकिस्तानी जो क्रू मेंबर्स हैं वो सारे के सारे बाहिफाजत हैं और किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा और शिप को भी कोई काबिल ज़िक्र नुकसान नहीं पहुंचा है और बताया जा रहा है कि जानी माली नुकसान से मुकम्मल तौर पे शिप महफूज हुआ है। उसके बाद उसे जिबूती के साहिल की तरफ जो है वो मूव किया गया है और उसे परमिशन दी गई कि वो बिल्कुल वहाँ पे महफूज है। और नाज़रीन ये पाकिस्तान के जो ज़राए हैं उनके हवाले से बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के ये क्रू मेंबर्स जो हैं वो जल्द अपने फैमिलीज़ के साथ मौजूद होंगे, मुकम्मल तौर पे सब के सब महफूज हैं। नाज़रीन यहाँ पे बड़े अहम तरीन सवालात पैदा होते हैं कि पाकिस्तान की ये बड़ी तादाद में जो क्रू मेंबर्स हैं ये जो इस शिप के ऊपर मौजूद थे, क्या उनको निशाना बनाने की कोशिश की गई या पाकिस्तान को मैसेज देने की कोशिश की गई है। ये बड़ी अहम चीज़ें। अब यमन की जानिब से भी अभी तक कोई दीगर किसी की जानिब से जिम्मेदारी इस हमले की कबूल नहीं की गई, लेकिन मेरे ख्याल में कोई इसकी जिम्मेदारी कबूल करेगा भी नहीं। और दूसरी जानिब नाज़रीन कल रात जो है वो खबर आ रही थी कि जो यमन के जानिब से हौसियों की जानिब से कुछ मिसाइल फायर किए गए थे, 2 मिसाइल फायर किए गए थे और उनको मदीनतुल मुनव्वरा जो है उसकी फ़िज़ाई हुदूद के अंदर इंटरसेप्ट किया गया था सऊदी अरब में मौजूद जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी जानिब से। तो हौसियों ने इस बात की तस्दीक की कि उन्होंने ये वाले मिसाइल जो हैं वो इसराइल की तरफ दागे थे तो उनको सऊदी अरब में रोका गया है। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सऊदी अरब है उसके ताल्लुकात इसके साथ ईरान के साथ भी ठीक हैं और यमन ने भी इस बात का इरादा किया है कि हमारी
سعودی عرب کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بیٹھ کے بات کرنے والے اور اس کو ہم حل کر لیں گے۔ چند دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنے بھی وہ ممالک ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا یا وہ گروپس ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ سعودی عرب کے اور ان کے کنفلکٹس ہیں، ان سارے کے سارے جو ہیں وہ کنفلکٹس کو ختم کرنے کی پاکستان نے کوشش کی ہے اور اس میں بہت حد تک کامیابی ملی ہے۔ اب پاکستان چونکہ سعودی اتحاد کا اہم حصہ ہے اور جو ایران ہے اس نے بھی ناظرین اس معاہدے کے اوپر خوشی کا اظہار کیا ہے اور ان کے تمام تر جو معاہدے کی تفصیلات ہیں وہ سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے جو خصوصی مشیر ہیں علی لارنجانی صاحب، ان کے ساتھ سعودی عرب نے مکمل طور پہ شیئر کیا اور انہوں نے بتایا جی کہ اس معاہدے کا مقصد قطعاً ایران کے خلاف کوئی اتحاد بنانا نہیں ہے، نہ ہی یمن کے خلاف اور نہ ہی کسی اور شیعہ گروپ کے خلاف۔ تو اس پر جو ہے وہ ان کی جانب سے اطمینان کا اظہار کیا گیا اور اس میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ اب یوں لگ رہا ہے کہ معاملات کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ الجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا یہ سوچا جا رہا تھا کہ پاکستان چونکہ آلریڈی سعودی عرب کے اندر موجود ہے پاکستان کی مسلح افواج، تو پاکستانی جو شپ ہے اس کے اوپر حملہ کر کے تو الزام جو ہے وہ حوثیوں کے اوپر آئے گا اور حوثی جو ہیں ان کے خلاف جو ہے پاکستان کے وہ ہوں گے اور یہ جو آپس میں بات چیت کا معاملہ ہے یا پھر آپس میں ان کے اختلافات ختم ہونے کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری پینڈنگ چلی جائے۔ تو ناظرین یہ اس وقت کچھ ایسی چیزیں چل رہی ہیں جس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کو سعودی عرب کے اندر جو طاقتیں پسند نہیں کر رہی، انہوں نے اب کوئی نہ کوئی اس طرح کی گیم ضرور کھیلنی ہے کہ جس سے پاکستان کی مشرق وسطیٰ کے کچھ گروپس جو ہیں ان کے ساتھ شدید ترین جو ہے وہ جنگ شروع کروائی جا سکے یا پھر ان کے آپس میں جو ہے وہ کنفلکٹ پیدا کیے جا سکے۔ تو دوسری جانب ناظرین آج بڑا عجیب اور بزدلانہ قسم کا بیان جو ہے وہ مصر کے صدر السیسی کی جانب سے دیا گیا ہے۔ اس نے کہا جی کہ رہی بات کہ جو غزہ کے اندر امداد پہنچانا ہے، میں وہ کام نہیں کر سکتا، مجھ سے کوئی بھی امت مسلمہ کے لوگ جو ہیں امید نہ رکھیں کہ میں اپنے طور پہ کوئی بارڈر کھول کے تو وہاں پہ فلسطینیوں کو امداد پہنچاؤں گا۔ اس نے کہا جی کہ میں نے اپنا ملک تباہ نہیں کروانا، اس کے لیے مجھے کوارڈینیشن کی ضرورت ہے، اگر اس کی پرمیشن اسرائیل کی جانب سے دی جائے گی تو ہی میں لے کے جاؤں گا، ادروائز میں بارڈرز نہیں کھول سکتا، نہ ہی میں اس طرح کا کوئی کام کر سکتا ہوں، میں اپنے لوگوں کو نہیں مروانا چاہتا۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا جی کہ میری ابھی چونکہ باری نہیں ہے، حالانکہ مصر کی جو فوج ہے یہ ایک مضبوط فوج ہے اور ان کے پاس ملٹری ایکوپمنٹ بھی بہت زیادہ ہے۔ اب یہی مصر ناظرین چند دن پہلے سعودی عرب کو کہہ رہا تھا کہ آؤ میری سربراہی کے اندر ایک جو عرب اتحاد ہے وہ بنا لیتے ہیں، کہ ہمارے اوپر کوئی حملہ ہوگا تو پھر اسے اپنے اوپر حملہ تصور کریں گے اور اس کی جو ہے لیڈر میں اس کا بنتا ہوں۔ تو یہی کچھ سعودی عرب نے اسے کہا تھا کہ تمہارے پاس ہے کیا؟ تمہارے پاس نہ تو اپنا کچھ ہے، جو تمہارے پاس چیزیں ہیں اس سے زیادہ اچھی چیزیں میرے پاس ہیں مغربی ممالک کی، لیکن ہمیں وہ نہیں چاہیے، ہمیں تحفظ کے لیے جو ہے وہ ایک مضبوط ہاتھ چاہیے اور یہ مضبوط ہاتھ پاکستان کی صورت میں انہیں مل چکا ہے۔ تو ناظرین اس وقت خبریں یہ آ رہی ہیں کہ سعودی عرب سمیت جو ہے وہ عرب ممالک کی بڑی تعداد پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پہ سرمایہ کاری کے حوالے سے بھی بات چیت کر رہے ہیں اور ان قریب جو ہے وہ امریکہ بھی بڑے پیمانے پہ کچھ سرمایہ کاری پاکستان کے اندر کرنے جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اس تمام سچویشن کے اندر پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ پاکستان کو کون الجھانے کی کوشش کر رہا ہے؟ یہ تمام تر چیزیں آپ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ وارث۔